वेलकम टू सुभान अत्तारी पॉडकास्ट। दूसरों को मुतासिर करने के और दूसरों के दिल में रहने के, हार्ट फेवरेट बनने के तरीके आज हम सीखेंगे। पहला है कॉन्फिडेंट बॉडी लैंग्वेज। आपकी बॉडी लैंग्वेज यानी आपका जिस्म जो बातें करता है, एक तो जबान से बात करते हैं आप, नहीं, जबान से बात किए बगैर आपका पूरा जिस्म जो कम्युनिकेशन करता है वो अहम तरीन है। इसमें सबसे पहले क्या है? हैंडशेक, कॉन्फिडेंट टच। ये टच बड़ा जरूरी है। आपने जब हाथ मिलाना है, गले मिलने हैं, उस वक्त आपकी एनर्जी दूसरे की एनर्जी के साथ मैचअप होती है और वो अंदाज बड़ा सॉलिड होना चाहिए कि आपके हाथ मिलाने के अंदाज से आपकी शख्सियत का अंदाजा लगाया जा रहा होता है। याद रखिएगा। और फिर किलर स्माइल, एक जबरदस्त मुस्कुराहट, ये चेहरे पे होना बहुत जरूरी है। बल्कि पूरे चेहरे से जो गुफ्तगू हो रही है ना, पूरा चेहरा, आंखें, ये विंडो टू द सोल इसे कहा जाए, खिड़कियां, ये आपके अंदर का सब नजर आ रहा होता है। आंखों की लैंग्वेज, आपकी पूरे चेहरे के उतार चढ़ाव, ये सब बड़े इंपॉर्टेंट है। और ये बॉडी लैंग्वेज बड़ी कीमती है। आपने कभी ये पाम गेस्चर देखा है? ऐसे आमतौर पर सियासतदान ऐसे करते हैं। इस पाम गेस्चर का मतलब ये कि जो सामने लोग बैठे हैं उन पर यह तासुर जाता है मेरा दिल बिल्कुल साफ है और मैं आपके साथ हूं। इसी तरीके से अगर कोई आप बोल रहे हैं और आपके सामने वाले बंदे ने ऐसे मुंह पे हाथ रख लिया, इसको माउथ ब्लॉक कहते हैं। इसका मतलब यह कि वो समझ रहा है आप झूठ बोल रहे हैं, या वो इंतजार कर रहा है कि चुप करे तो मैं बोलना शुरू करूं। और अगर ये फिंगर ऑन द चिन ऐसे करके है, कोई आपके सामने बैठा आपकी बात सुन रहा है, उसने ऐसे कर लिया, इसका मतलब कि वो गौर से सुन रहा है। और अगर किसी ने अपने हाथों को फोल्ड कर लिया, इसका मतलब आपसे तंग आ गया है, वो कह रहा है बस ये चुप कर जाए। कुछ चीजें नेगेटिव बॉडी लैंग्वेज की होती है, जिस तरह बैठकर नाखून चबाना, इसका मतलब यह कि इनसिक्योरिटी फील कर रहा है, वो स्ट्रेस के अंदर है। इसी तरह से लॉक्ड एंकल्स, पाँव को ऐसे लॉक करके बैठ जाना एंकल्स को, इसका मतलब यह है कि जनाब उसकी सोचों में इंतशार है। क्रॉस करके बैठ जाता है हाथों को, उसकी सोचों में एंक्शसनेस है, वो परेशान है, उसकी सोचों में प्रॉब्लम है, वो तंग आके बैठा हुआ है। रैपिड ब्लिंकिंग, 1 मिनट में एक इंसान 12 बार आंखें झपकता है, लेकिन अगर वो ज्यादा आंखें झपक रहा है आपके सामने बैठा हुआ है, इसका मतलब वो अनसर्टन है, उसको यकीन नहीं आ रहा, या उससे कोई बेचैनी है, उससे कोई कंफ्यूजन है। इसी तरह टैपिंग, ड्रमिंग ऑफ फिंगर्स, अपने हाथों को ऐसे करता जा रहा है, पांव को हिलाता जा रहा है, इस तरह कर रहा है, इसका मतलब वो तंग आया हुआ है और वो बेसब्री के साथ किसी चीज का इंतजार कर रहा है। और फिर फिजिटिंग, इधर उधर देख रहा है, आपकी तरफ आई कांटेक्ट नहीं देख रहा, कभी इधर देखता है, कभी ऊपर देखता है, इसका मतलब ये है कि वो डिसइंटरेस्टेड है और उसको दिलचस्पी कोई नहीं है। तो ओपन पोस्चर होना चाहिए आपका, खुले अंदाज से बैठे। ओपन पोस्चर से मुराद कोई बंद ना रहे, अपने ऊपर कोई खिंचाव ना रखे, अकड़ा के ना बैठे, लेकिन स्लाउच ऐसे भी नहीं होना चाहिए। तो रिमेंबर, किसी ने कहा कि इन 90 सेकंड्स आई कैन टेल वेदर ए विनर इज कमिंग और ए लूजर इज कमिंग। 90 सेकंड में बता दूंगा कमरे में दाखिल होने वाला विनर है कि लूजर है। वो गेट, वो आपकी चाल, वो आपके जिस्म से निकलती हुई खुशबू, वो आपका अंदाज, ऑडियंस आर लुकिंग एट यू एंड यू आर लुकिंग एट द ऑडियंस। आप लोगों को देख रहे हैं, लोग आपको देख रहे हैं। और हाउ यू डील विद द नर्वसनेस, वो जो एक नर्वस एटीट्यूड होता है, उसको आप किस तरह डील कर रहे हैं, ये सब चीजें बहुत अहमियत की हामिल है। और एबिलिटी टू प्रेजेंट योरसेल्फ, किस तरह आप अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हैं, एक लफ्ज बोले बगैर, एक लफ्ज भी आप बोल नहीं रहे, लेकिन आप अपनी पर्सनालिटी को, शख्सियत को प्रेजेंट कर रहे हैं, ये बड़ी अहम चीज है। तो कॉन्फिडेंट बॉडी लैंग्वेज, अपने आप को कॉन्फिडेंट रखिए। और फिर नंबर 2 तरीका, जज्बात बड़े अहम होते हैं। याद रखिए, लॉजिक, रीजन, कैलकुलेशन, दलील, लॉजिक वगैरह नहीं। वी आर पीपल ऑफ इमोशंस, नॉट ऑफ पीपल ऑफ लॉजिक। इंसान जज्बात से बना हुआ है, याद रखें, इंसान जज्बात से बना हुआ है। दिमाग को जो रास्ता जाता है दिल से होके जाता है। आपने इस बात को हमेशा याद रखना है। आज साइंस से साबित कर रही है कि अगर किसी में जज्बात खत्म हो जाए, उसमें डिसीजन मेकिंग पावर खत्म हो जाएगी, वो बंदा फैसला नहीं कर सकेगा, वो बंदा जीत नहीं सकेगा, उसके अंदर सब कुछ खत्म हो जाएगा। इमोशंस आर वेरी इंपॉर्टेंट। तो जब भी आप किसी के सामने जाएं, किसी का दिल जीतने के लिए खुशी का इजहार करें, उम्मीद का इजहार करें, एतमाद का इजहार करें। जब आप किसी के सामने खुश होंगे, वो इस बात को जहन में बिठा लेगा कि यार ये खुश रहता है, इसकी मौजूदगी में मैं भी खुश होता हूं। ये इंसान एक उम्मीद की किरण बन के मेरे पास आता है। ये इंसान जब भी मेरे पास आता है, ये मुझे उम्मीद देता है, और ये एतमाद का एक निशान है, एतमाद वाला आदमी है। और तीसरा तरीका, डू नॉट हियर बट लिसन। सिर्फ सुने ना, बल्कि गौर से सुने। याद रखें, जब आप किसी के पास बैठते हैं और फिर चले जाते हैं, वो ये याद नहीं रखता कि आपने क्या कहा, वो ये याद नहीं रखता कि आपने क्या किया, वो ये याद रखता है कि उसकी मौजूदगी में मुझे कैसा महसूस हुआ, हाउ आई फेल्ट, इसकी मौजूदगी में क्या माहौल था, क्या मैसेज दे गया मुझे, ये वो चीज याद रहती है। वो बॉडी लैंग्वेज का वो अंदर से गया हुआ एक पैगाम याद रहता है। तो याद रखिए, नोइंग में और फीलिंग में फर्क है। लोगों को पता है, उनके इल्म में है कि सिगरेट नुकसान देता है, लेकिन फिर भी वो रोज की 2 डब्बियां पीते हैं। क्यों? उनकी फीलिंग ऐसी नहीं है। फीलिंग उनकी जो है वो सिगरेट के लिए पॉजिटिव है। फीलिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिए, सुनना ये बहुत जरूरी है, और सुनते वक्त आपने दूसरे को ऐसा जाहिर करना है कि आप सुन रहे हैं। जैसे आप सर हिलाते हैं, करते हैं, उसकी आंखों में देखते हैं, तो इस तरह से आपको लगता है, उसको पता चले कि ये सुन रहा है। और जब आप पूरी बात सुन ले किसी की, तो उसके आखिरी 1-2 जुमले दोहरा दें, इससे उसको यकीन हो जाएगा कि मेरी बात सुनी गई है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। और फिर याद रखिएगा,
آپ لوگوں کو اپنی باتیں اور اپنی تعریفیں سنا کر ان کا دل نہیں جیت سکتے، بلکہ لوگوں کے دل اس وقت جیتے جاتے ہیں جب آپ ان لوگوں کو ان کی کامیابیاں بتاتے ہیں، ان کے بڑے کاموں کے بارے میں بتاتے ہیں اور ان کو کوئی سبق دے کر جاتے ہیں جس میں ان کی مثال دی جائے۔ یہ ایک طریقہ ہے۔ سب سے پہلے یاد رکھیے گا کہ اس دنیا میں سب سے اچھی آواز وہ اپنے نام کی ہے۔ جب آپ کسی کو اس کے نام سے بلاتے ہیں وہ بندہ بہت اٹریکٹ ہوتا ہے۔ کوشش کریں نام سے ہی بلائیں، اونچی آواز سے اس کا نام لیں، اس سے اس کی توجہ آپ کی طرف ہوگی اور اس بات کو یاد رکھے گا۔ اور پھر جب بھی آپ کسی سے بات کریں دل سے، اخلاص سے بات کریں۔ آپ کے دل کی زبان اور آپ کے منہ کی زبان وہ ایک لائن میں ہونی چاہیے، یہ یاد رکھیے گا۔ اور پھر زیادہ سنیں، کم بولیں، اور پھر واقعی دلچسپی کے ساتھ وقت گزاریں، کبھی مسکرائیں، کبھی غمی والا چہرہ بنا لیں، جیسا موضوع ہو اپنی باڈی لینگویج اس کے مطابق کرتے چلے جائیں تو فائدہ ہوگا۔ تعریف کریں تو اخلاص کے ساتھ کریں۔ سمپتھی، ایمپتھی، پٹی، یعنی بس کسی کی مشکلات سن کر اف ہائے افسوس نہ کریں، اس کا ساتھ بھی دیں تاکہ اسے اندازہ ہو اس بات کا کہ یہ بندہ میرے ساتھ کھڑا ہے۔ تکلیف میں ساتھ کھڑا ہونا اور ہے، تصویر میں ساتھ کھڑا ہونا اور ہے۔ اور پھر ڈونٹ انڈر ایسٹیمیٹ دا اسمال ایکٹس، چھوٹی چھوٹی باتوں کو اہمیت دیں۔ کبھی بھی چھوٹی بات کو چھوٹا نہ سمجھیں۔ آپ کے نزدیک وہ چھوٹی ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے کہ لیکن زندگی بدل جائے، ہو سکتا ہے آپ کا وہ چھوٹا سا کام اس کے لیے ساری زندگی کا سرمایہ بن جائے۔ آپ کی ایک حوصلہ افزائی اس کھنڈر کی جگہ محل تعمیر کر دے۔ آپ کی ایک حوصلہ افزائی وہ دل جو کب کا مردہ ہو چکا ہوا ہے، جس کے اندر امید، جذبہ، موٹیویشن بالکل بنجر ہو چکی ہے، وہاں پر نئی موٹیویشن کے پھول کھلائیں اور وہاں پر گل و گلزار، سرسبز و شاداب امید کا گلشن کھل جائے، صرف آپ کی چھوٹی سی کسی بات سے، آپ کی چھوٹی سی مسکراہٹ سے، آپ کی چھوٹی سی حوصلہ افزائی سے۔ تو چھوٹی اس بات کو بھی اگنور نہیں کرنا، ہمدردی کا موقع ہاتھ سے نہیں جانے دینا، فالو اپ ضرور دیں۔ ملاقات کے بعد اس بندے کو کال کریں، اس کو یاد دلائیں کیا باتیں ہوئی تھیں، اور اس ملاقات کے دوران کوئی اچھا سا منظر، کوئی واقعہ ہوا تھا وہ بھی دہرائیں۔ اس سے احساس ہوگا کہ جناب یہ جانتا ہے، یہ انوالو ہے، اس سے پتہ ہے۔ بالخصوص اگر کوئی باس ہے نا، باس ہے، لیڈر ہے، اس کو اپنے ماتحت لوگوں کو ضرور فیڈ بیک دینی چاہیے۔ اگر وہ فیڈ بیک نہیں دے رہا، نہیں بتا رہا، نہیں بول رہا، نہیں رزلٹ بتا رہا، تو اس کے ورکر دو باتیں سمجھیں گے۔ ایک تو یہ اسے پرواہی نہیں ہے، اس سے پرواہی نہیں، ہم جو مرضی کرتے رہے۔ اور نمبر دو، وہ سسٹم میں کبھی انوالو نہیں ہوں گے، وہ سسٹم میں کبھی انوالو نہیں ہوں گے اور کام کو نقصان ہوگا۔ فیڈ بیک از ویری امپورٹنٹ۔ اور اسی طریقے سے شکریہ، جزاک اللہ، تھینک یو، یہ جملے ضرور بولتے رہیں، مسکرا کر دل سے کسی کو تھینک یو کہیں، اس کا بہت فائدہ ہوگا۔ رشتہ داریوں کو اور دوستیوں کو ترجیح دیں، ڈیپلی انوالو ہوں لوگوں کے اندر۔ دا بیسٹ وے ٹو بلڈ اے برانڈ از ٹو میک اے پرومس اینڈ کیپ اٹ۔ سب سے بہترین طریقہ کوئی برانڈ بنانے کا، اپنی شناخت اور اپنی شخصیت بنانے کا کیا ہے کہ وعدہ کرو اور اسے پورا کرو، تمہیں کبھی کوئی نہیں بھولے گا۔ If they will bank upon you، انہیں اس بات کا یقین ہو جائے گا اس چھت کے نیچے وہ بندہ کھڑا ہے، میرے سامنے وہ انسان کھڑا ہے کہ جو بات کرتا ہے بعد میں وہ پوری کرتا ہے، جو کہتا ہے عمل کرتا ہے، جو طے ہوا تھا اس کے ذریعے وہ ڈیلیور ہو جائے گا۔ یقین کریں اس سے بڑی نعمت، ایسا بندہ، اس سے بندے سے بڑی نعمت آپ کی زندگی میں کوئی نہیں ہے۔ جو بات کریں اس پہ پیرا دیں، اس کو پورا کریں۔ اور دیکھیے جب بھی دو انسان ملتے ہیں نا، یاد رکھیے ایک ایگو وار ہوتی ہے دونوں کے درمیان۔ ہاتھ ملانے سے پہلے سیکنڈوں میں، مائکرو سیکنڈ میں طے ہو جاتا ہے بھئی اس کی شہرت کیا ہے، میری شہرت کیا ہے، اس کے پاس کتنا پیسہ ہے، میرے پاس کتنا پیسہ ہے، یہ کتنا حسین ہے، میں کتنا حسین ہوں، یہ ساری باتیں، اس کا عہدہ کیا ہے، میرا عہدہ کیا ہے، 2 سیکنڈ میں، 1 سیکنڈ میں طے ہو جاتی ہیں۔ اور اب جب بندہ ہاتھ ملاتا ہے نا تو اب یہ جو طے ہوا ہے نا، اس کے مطابق بات شروع ہوتی ہے۔ کسی نے گر کے بات کرنی ہے، کسی نے اٹھ کے بات کرنی ہے، کسی نے کیا انداز اختیار کرنا ہے۔ دنیا داری کا اصول میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس طریقے سے پھر یہ بات چلتی ہے۔ تو اپنی ورتھ کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، میری ورتھ کیا ہے۔ معاف کر دینا سیکھیں، معاف کر دینا بہت ضروری ہے۔ یہ جب آپ معاف کریں گے آپ وہ بندہ جیت لیں گے، وہ بندہ اب آپ کو کبھی نہیں بھولے گا۔ ہاں ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ forgive but I have forgiven you but I have taken the lesson، میں نے معاف تو کر دیا ہے لیکن مجھے سبق مل گیا ہے کہ تم کیسے بندے ہو۔ ایسا بھی ہوتا ہے، مومن ایک سوراخ سے بار بار نہیں ڈسا جاتا۔ بہرحال آپ ہارٹ فیورٹ بننا چاہتے ہیں، لوگوں کے دلوں میں رہنا چاہتے ہیں اور بڑے ہر دل عزیز بننا چاہتے ہیں تو اچھی نیتوں کے ساتھ کریں۔ ظاہری بات ہے آپ کاروباری آدمی ہیں، لوگ آپ کو اچھا سمجھیں گے تو آپ کی چیز خریدیں گے نا۔ آپ استاد ہیں، شاگرد آپ کو اچھا سمجھیں گے تو آپ کی بات سنیں گے نا۔ اسی طریقے سے ہر دل عزیز بننا یہ ضروری بھی ہے۔